अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल गुमन आपकी खिदमत में अपने नए वीलॉग के साथ हाज़िर है। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे टॉपिक को डिस्कस करेंगे पाकिस्तान में जो इस मुल्क को पिछले 75 साल से दीमक की तरह चाट रहा है। ये लफ्ज़ सुन सुन के कान पक गए हैं। हमारे हमारे पॉलिटिशियन, सियासतदान, हमारे इदारे बार बार दावा करते हैं कि जनाब हम करप्शन को जो है जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। करप्शन जो है इस मुल्क को नासूर की तरह खा गई है। लेकिन ये ऐसा लफ्ज़ है जो कान हमारे पक गए हैं। अब बात ये है कि अल्लाह माफ़ करे, हम जिस इदारे में चले जाएं, जहाँ भी चले जाएं, आपको लोग इनवाइट करते हैं कि जनाब अच्छा आपने काम करवाना है, आप पैसे दे दें, आपका काम हो जाएगा। अच्छा, आप मेरिट पे चलें तो वो आपको कहते हैं कि हमारे पास मतलब वो चीज़ें हैं ही नहीं जो आपकी डिमांड में आनी है या आपकी डिमांड है, उसमें आपकी रिक्वायरमेंट है। मिसाल देता हूँ मैं छोटी सी कि एक मीटर लगवाने के लिए, बिजली का मीटर लगवाने के लिए आप एक एप्लीकेशन देते हैं और उसके बाद वो बिजली की मीटर की रिप्लेसमेंट है, फॉर एग्जांपल डिफेक्टिव मीटर है, तो आपको वो सब डिवीज़न जो मुतलका है उसका स्टाफ कहता है जी कि मीटर्स की शॉर्टेज है। अच्छा, ये है जो है मेरिट के ऊपर अगर आप अपने प्रोसेस किया आपने। अच्छा जी, आपको इट विल टेक फ्यू मंथ्स। अच्छा, लेकिन अब आप उनसे कहें कि अच्छा यार ऐसे ले लो और लगा दो, तो वो रिज़र्व मीटर्स में से निकाल के नहीं आएँगे। ये आपको मैंने छोटी सी मिसाल दी है। इसी तरह सारे महकमों का हाल है इस वक़्त कि आप मेरिट पे काम करने के लिए जाएँगे तो आपको वो इतना तंग करेंगे कि आपकी सोच है कि वो आपको कहेंगे जी कि जनाब नहीं, ये तो बड़ा लंबा प्रोसेस है और उसमें टाइम लगेगा। मकसद क्या होता है? आपको वो मुतलका अहलकार जिस जिस डिपार्टमेंट का भी है, वो आपको कोशिश करेगा कि वो आप जो है ना उसको उस दूसरी लाइन पे आपको लाने की वो कोशिश करेगा। अब उसमें बहुत सारे लोग अपना टाइम बचाने के लिए उस लाइन पे आ भी जाते हैं। नाज़रीन, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान ने एक बड़ी स्टनिंग रिपोर्ट जो है करप्शन के हवाले से जारी की है और हम उसको डिस्कस करेंगे साथ साथ, और उसमें अपना तजिया भी मैं आपके साथ पेश करूँगा। ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने कौमी करप्शन का तनाजरी सर्वे 2023 जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में पहले 3 करप्ट इदारों में अदलिया भी शामिल है। इमेजिन करें, जुडिशरी जस्टिस जहाँ से लोगों को इंसाफ मिलना है। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो है पुलिस सबसे ज़्यादा करप्ट महकमा जो है वो डिक्लेयर हुआ है चारों सूबों में, और उसके बाद ठेके देने जो है, कॉन्ट्रैक्टिंग होती है और उसमें जो है अपना टेंडरिंग होती है, और फिर तीसरे नंबर पे जो है वो अदलिया है। नाज़रीन, अदलिया के बाद अब आप देखते हैं तो फिर एजुकेशन का सेक्टर आता है, हेल्थ आती है, उसके बाद फिर मकामी हुकूमतें हैं, उसके बाद लैंड एडमिनिस्ट्रेशन एंड कस्टम्स है, एक्साइज है, इनकम टैक्स है। ये वो सारे इदारे हैं जो फिर चौथे, पाँचवें, छठवें, सातवें, आठवें, नौवें नंबर पे आते हैं। अब इस रिपोर्ट के अंदर मज़ीद इंकशाफ ये किया गया है कि पब्लिक सर्विस डिलीवरी की टर्म्स के मुताबिक अदलिया में रिश्वत का औसत खर्च सबसे ज़्यादा यानी 25,846 रुपये है। फिर रिपोर्ट में जो है चारों सूबों में जो है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड के जो है ना जी वो करप्ट मोस्ट करप्ट डिपार्टमेंट्स का तस्करा है, जिसमें सिंध, केपी, बलूचिस्तान और पंजाब में जो है ये दो महकमे जो हैं पुलिस और अदलिया, ये 1, 2, 3 में आते हैं। अच्छा, फिर सर्वे जो किया गया है 2 अक्टूबर के महीने में, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जो सर्वे किया उसमें उन्होंने चारों सूबे से लोगों को लिया। उस सर्वे में 60% पाकिस्तानी कौमी सतह पर महसूस करते हैं कि नैब, FIA, ठीक है जी, एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट और मोतसिब जैसे इदारे जो हैं इनको ख़त्म कर देना चाहिए, चूँकि ये करप्शन को कंट्रोल करने में नाकाम साबित हुए हैं या इनको सियासी मकासद के लिए यूज़ किया जाता रहा है पहले, और अब भी अगर हम देखें तो इम्प्रेशन यही आता है कि ये इदारे इस वक्त जो है वो पोलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए अपेरेंटली यूज़ हो रहे हैं। कौमी सतह पर 75% शहरी ये समझते हैं कि प्राइवेट सेक्टर के पास बहुत ताकत और असर रसूख है जिससे करप्शन होती है। 36% शहरी जो हैं उनका ख्याल है कि इंसदादे बदनवानी के इदारों का किरदार गैर मुअस्सर है। इमेजिन करें आप, मतलब ये रिपोर्ट कितनी स्टनिंग है। अब इसमें मैं आपकी मालूमात में इजाफा करता जाऊँ कि पाकिस्तान जो है
موسٹ کرپٹ کنٹریز میں سن 2018 میں جو ہے فال کرتا تھا 117ویں نمبر پہ، 180 ملکوں کا جو انڈیکس ہے، اور 2021 میں پاکستان جو ہے اس کی جو ہے وہ تنزلی ہوئی اور 140 پہ آ گیا۔ اب اگر ہم پاکستان کا کمپیریزن اپنے ساتھ والے ملک سے کریں انڈیا سے، تو انڈیا جو ہے سٹینڈز ایٹ 85 کہ 180 میں ملکوں میں 85ویں نمبر پہ ہے کرپشن کے حوالے سے۔ ہم سے تو پھر بہت بہتر ہے، ہم تو مطلب جو ہے 2018 سے نیچے آئے ہیں۔ اچھا جی، پھر آگے بڑی مزیدار بات ہے کہ قومی سطح پر کرپشن کے بڑے مقدمات میں 40% میرٹ کی قلت ہے، یہ سروے میں بات کی گئی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب کرپشن کو کچلنے کے اقدامات کے طور پر 55% پاکستانیوں کا کہنا ہے کہ قومی سطح پر حکومت کو فوری طور پر سرکاری افسران کے اثاثوں کا اظہار اپنی ویب سائٹس پر یقینی بنانا چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور 45% پاکستانیوں کا، جو اس سروے میں پاکستانیز کا انٹرویو کیا گیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ احتساب عدالتوں کو کرپشن کے مقدمات 30 دن کے اندر بھگتانے چاہیے۔ اچھا جی، اسی سروے میں پھر یہ بتایا گیا ہے کہ قومی سطح پر 47% پاکستانیوں کی یہ رائے ہے کہ کرپشن پاکستان کی ترقی کا راستہ روکنے کی بڑی وجہ ہے۔ ناظرین، یہ کتنی جو ہے سنسنی خیز باتیں کی گئی ہیں اس رپورٹ میں۔ یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جو ہے، یہ ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے جو مختلف ملکوں میں کرپشن کو گیج کرتا ہے۔ اب اس ملک کا المیہ آپ یہ دیکھیں کہ ہم ہر بندہ کرپشن کا شکار ہو رہا ہے۔ اچھا، عوام کی ہم بات کر لیں، ہم عوام ہیں نا، اور پھر ہم اداروں کی بات کر لیں۔ پبلک سروس ڈلیوری کے جتنے بھی ادارے ہیں ان میں آپ جاتے ہیں تو آپ کا کام ڈھنگ سے نہیں ہوتا، یا اس کو لنگر آن کیا جاتا ہے۔ یہ اب آپ کی پیشنس ہے آپ کا کہ آپ کتنے پیشنٹ ہو کے ایک اپلیکیشن کے اگینسٹ جو ہے ویٹ کرتے ہیں، اور پھر آپ کا ٹرن آتی ہے۔ ان دا مین ٹائم اتنا ٹائم گزر چکا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے ایک ڈیو رائٹ جو ہے آپ کا، اس سے آپ کو ڈپرائیو کر دیا جاتا ہے۔ کرپشن اس سوسائٹی میں ناسور کی طرح جو ہے وہ رچ بس ایسی گئی ہے کہ اب حلال حرام کی تمیز پاکستان میں ختم ہو گئی ہے۔ پھر آپ کیسے، ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس عوام کے اوپر، اس قوم کے اوپر اپنا رحم کریں گے جب ہم نے حلال حرام کی تمیز ختم کر دی ہے۔ ہمارے جو ہے جو محکمے ہیں اس میں جو بیوروکریسی بیٹھی ہے، معذرت کے ساتھ اگر میرے بھائی بیوروکریسی میں جو جاننے والے ہیں وہ اگر اس سے تنگ ہوں تو میں مطلب آئی ایم سوری فار دیٹ، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آپ کی جو بیوروکریسی ہے وہ اپنے پرپز سرو کرتی ہے، اپنے مفادات اٹھاتی ہے۔ پبلک سروس کے اداروں میں جو بیوروکریٹس آ کے بیٹھتے ہیں وہ بھی مطلب کرپشن کو جو ہے نہیں کنٹرول کرتے، نچلا عملہ جو ہے وہ اس میں ملا ہوتا ہے۔ آپ دو محکمے لے لیں، پولیس اور ریونیو ڈپارٹمنٹ، پٹوار کلچر پورے پاکستان میں، ان سے کرپٹ آئی ڈونٹ تھنک سو کوئی ہے۔ اب اس کی وجہ کیا ہے کہ محکمہ پولیس کو دیا ہی کچھ نہیں جاتا۔ اب آپ ایک پولیس آفیسر سے میری بات ہو رہی تھی، ایک لو رینکنگ آفیسر سے، تو اب اس کا یہ کہنا تھا کہ بھائی 3 مہینے ہو گئے ہیں ہمارے تھانے میں، لاہور کا ایک تھانہ ہے، اس میں جو ہے پیٹرولنگ کے لیے ہمیں جو ہے ڈپارٹمنٹ فیول ہی نہیں دے رہا۔ تو میں نے پوچھا کہ آپ پھر تھانہ کیسے چلتا ہے؟ وہ کہ تھانہ پھر ایس ایچ او نے چلانا ہے اور اس نے پھر فٹیگ ڈالنی ہے لوگوں کو۔ تو پوائنٹ یہ ہے، اسی طرح آپ پٹوار کلچر دیکھ لیں، ریونیو میں چلے جائیں، زمینوں کے پھڈے، زمینوں کے مسئلے، لوگ تنگ ہو رہے ہیں، پیسوں کے بغیر پٹواری کام نہیں کرتا۔ اب یہ کرپشن ہمارے گورنمنٹ آفیسرز کو بھی پتہ ہے، ہماری سول سرونٹس کو بھی پتہ ہے، بیوروکریسی کو بھی پتہ ہے، سیاستدانوں کو بھی پتہ ہے، ریاستی اداروں کو بھی پتہ ہے۔ اچھا، اب جوڈیشری کی بات اس میں آ گئی۔ اب جوڈیشری کے بارے میں مطلب بڑے محتاط ہو کے بات کرنی پڑتی ہے، لیکن آپ جب تک اپنے کیس کے اندر پیسے نہیں لگائیں گے آپ کو تاریخ نہیں ملتی۔ پھر آپ جو ہے دیکھتے ہیں کہ عدالتوں کے جو فیصلے ہیں وہ چیلنج ہوتے ہیں جو ہے، اور عدالتوں سے لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، اور اس میں بھی آپ کو برائب کرنا پڑتا ہے ایٹ ایوری اسٹیپ۔ تو ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ کہ پاکستان میں چینج آئے گی؟ آگے آنے والے الیکشنز میں جو پارٹی یا ایک سے زیادہ پارٹیاں مل کے گورنمنٹ بناتی ہیں تو ان کے لیے اب جو ترجیحی بنیادوں پہ جو چیزیں سیٹ ہوں، اس میں کرپشن کو پریونٹ کرنے کے لیے جو ہے ایک جو ہے حکمت عملی بنانے کی ضرورت ہے، تاکہ پاکستان کے اندر بھی لوگ جو ہیں اپنی زندگی آسانی سے گزار سکیں،
ख़ास तौर पे पब्लिक सेक्टर के जो इदारे हैं उनके अंदर लोगों को उसी तरह की सहूलियत मिले जिस तरह वेस्ट में मिलती हैं, कि आप हैसल फ्री अपना काम करवाते हैं। तो इसके लिए जो है, जो भी आने वाली गवर्नमेंट है उसके लिए ये टॉप प्रायोरिटी में शामिल होना चाहिए। थैंक यू जी, अल्लाह हाफ़िज़।